बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सईद फ्राम पेशावर मॉडल स्कूल। पिछली वीडियो में मैं आपको दरसुल अव्वल बाग की पहली आयत आपको मैंने बताई थी, जिसमें मैदान जंग में यानी मैदान बदर में अल्लाह ताला की इनामात आपको समझाए गए थे कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर कौन कौन से इनामात नाज़िल फरमाए थे। यकीन आप लोगों को याद होंगे। और कुफ़ार की जो सख्त सज़ा थी, जो अंजाम था, वो उनके बारे में बताया गया था। आज जो हम पढ़ेंगे, उस पिछली वीडियो में हमने मुख्तलिफ़ आयत जो तकरीबन 11 तक 14 आयत यानी 4 आयत हमने पढ़ी थी। आज हम 11 आयत नंबर 15 से शुरू करेंगे, जो को मैंने बताया था कि आज की आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुसलमानों को हुक्म दे रहा है कि तुम लोगों ने जिहाद के दौरान मैदान जंग से भागना नहीं है। जब कुफ़ार के साथ तुम्हारा मुकाबला हो तो तुम मुकाबले की सूरत में तुम लोगों ने मैदान जंग से भागना नहीं है। आयत करीमा पढ़ने से पहले ज़रा इस शीट पर आप लोग नज़र डालें जो आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है। कुफ़ार से मुकाबले की सूरत में अल्लाह ताला ने कुछ अहकाम दिए। पहला हुक्म है कि मुसलमानों को साबित कदमी का हुक्म दिया गया है, यानी मैदानी जंग में डटे रहना है, उससे भागना नहीं है। जान बचाने के लिए भागने, जो इंसान जान बचाने के लिए मैदान जंग से भागता है तो उसका ठिकाना जहन्नम है, जो बहुत बुरी जगह है। मैदान जंग से भागने का अंजाम क्या है? ज़िल्लत व रुसवाई है और जहन्नम की भड़कती हुई आग है, जो अल्लाह ताला ने तैयार करके रखी। हाँ, मैदान जंग से सिर्फ 2 सूरतों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वापस आने की इजाज़त दी है। वो ये है, आप लोग ज़रा शीट पे नज़र रखें। मैदान जंग से वापस होने की 2 सूरतें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई, जो अभी हम आयत में पढ़ेंगे। पहली सूरत है जंगी चाल चलना, कोई जंगी पैंतरा चलना। किस तरह चलना है अभी इंशाल्लाह आयत करीमा के साथ पढ़ेंगे। और दूसरी सूरत है कि अपनी फ़ौज के साथ मिलकर दोबारा मुनज़्ज़म होकर दुश्मन पर हमला करना हो। तो इन 2 सूरतों में इंसान को वापस आने की इजाज़त है, वरना जो इंसान जान बचाने के लिए मैदान जंग से भागा तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसका ठिकाना जहन्नम है, जो बहुत बुरी जगह है। ज़रा आयत करीमा की तरफ आते हैं, ज़रा देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ी तर्जुमा देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए मोमिनो, इज़ा जब लकी तुम तुम्हारा मुकाबला हो, या तुम मद्दे मुकाबिल हो जाओ, या तुम आमने सामने हो जाओ, अल्लज़ीना उन लोगों से कफरू जो काफिर हैं, यानी ए मोमिनो जब तुम्हारा कुफार से मुकाबला हो ज़ाफ़न मैदान जंग में, फ़ला तुवल्लुहुमुल अदबार, फ़ला पस नहीं, तुवल्लुहुम तुम ना पेरना, अलअदबार अपनी पीठ को ना पेरना, बुज़दिली दिखाकर भागना नहीं। वमन युवल्लिहिम और जो कोई पेरेगा, वमन युवल्लिहिम और जो कोई पेर लेगा, यानी अपनी पीठ पेर लेगा, भागेगा, यौमइज़िन उस जंग के दिन, दुबरहू अपनी पीठ, इल्ला सिर्फ 2 सूरतें में आपको मैंने बताया था कि अल्लाह ताला ने इजाज़त दी। एक पहली सूरत है इल्ला मुतहर्रिफिन लिक़ितालिन, सिर्फ जंगी चाल के तौर पर पीछे आने की इजाज़त है। औ मुतहय्यिज़न इला फ़िअतिन, या मिलने के लिए, औ मुतहय्यिज़न या मिलने के लिए, इला फ़िअतिन अपनी जमात से, अपने ग्रोह से, फ़कत पस वो बा आ गया, बेग़ज़बिन गज़ब में, अल्लाह के गुस्से में, मिनल्लाहि अल्लाह के गुस्से में आ गया, व मअवाहू और उसका ठिकाना जहन्नम है, व बिअसल मसीर जो बहुत बुरी जगह है। अब ज़रा इसको समझते हैं। आयत करीमा पे ज़रा नज़र रखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए मोमिनो, इज़ा जब, या अल्लज़ीना आमनू, ए मोमिनो, इज़ा जब लकी तुम तुम्हारा मुकाबला हो, अल्लज़ीना उन लोगों से, कफरू जो काफिर हैं, ज़ाफ़न मैदान जंग में, फ़ला तुवल्लुहुमुल अदबार पस उनसे पीठ न पेरना। आम अल्फाज में, सद अल्फाज में समझिए कि अल्लाह ताला यहाँ पे मोमिनों को हुक्म दे रहा है, फरमाता है कि ए मोमिनो, जब भी, इज़ा का मतलब है जब भी तुम्हारा कुफ़ार के साथ मैदान जंग में आमना सामना हो तो तुम लोगों ने बुज़दिली दिखाकर जान बचाने के लिए भागना नहीं है कि तुम लोग जान बचाने के लिए मैदान जंग को छोड़कर, सबको छोड़कर भाग जाओ। जो इंसान भागेगा मैदान जंग से तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वमन युवल्लिहिम यौमइज़िन, और दुबरहू और जिसने उस दिन अपनी पीठ पेर ली मैदान जंग से, कुफ़ार से पीठ पेर ली, भाग गया, तो वो अल्लाह ताला के गज़ब में गिरफ्तार होगा और उसका ठिकाना जहन्नम है। सिर्फ 2 सूरतें में
مسلمان کو، ایک سپاہی کو، ایک مجاہد کو میدان جنگ سے واپس آنے کی اجازت ہے۔ دو صورتیں کون کون سی ہیں؟ نمبر 1 ہے، آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا شیٹ میں، آپ کو پھر سے دیکھیں، جنگی چال چلنا، جس کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا فرمایا؟ الا متحرفن لقتال، صرف جنگی چال کے طور پر۔ تو جنگی چال کے طور پر کیا ہے کہ مثال کے طور پر ایسا انسان جو کفار کے ساتھ یا دشمن کے ساتھ لڑتا لڑتا بہت آگے نکل گیا اور وہ سمجھ رہا ہے کہ کافر لوگ آس پاس چھپے نظر نہیں آ رہے ہیں، اور وہ سمجھتا ہے کہ بھئی میں واپس بھاگوں گا تاکہ یہ لوگ میرے پیچھے بھاگ جائیں اور میں اپنے گروہ کو بٹھاؤں گا پیچھے، اور یہ میرے پیچھے بھاگتے بھاگتے آ جائیں گے تو پھر میرا گروہ مکمل اس کو گھیرے ملے گا اور ہم سب اس کو دوبارہ قتل کریں گے، اس پہ حملہ کریں گے۔ تو یہ جنگی چال ہے، ایک جنگی پینترا ہے، جو بھی اس وقت جنگی پینترا انسان استعمال کرے اس میں آنے کی اجازت ہے، باقی اپنی جان بچانے کے لیے بھاگنا حرام ہے۔ دوسری صورت ہے کہ متحیزن الی فئتن، ایک انسان بالکل تنہا نکل گیا دشمن سے لڑتا لڑتا اور وہ سمجھ رہے کہ ابھی میں اکیلا ہوں اور میں کفار کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، یہ میں پھنس گیا ہوں، تو اگر وہ اس صورت میں بھاگ سکتا ہے، واپس آ سکتا ہے کہ میں اپنے جماعت کے ساتھ ملوں گا اور دوبارہ منظم ہو کر پھر سے حملہ کریں گے، تو اس صورت میں بھی آنے کی اجازت ہے، کیونکہ تم لوگ جان بچانے کے لیے بھاگے نہیں، صرف ایک جنگی چال کے تحت تم آ رہے ہو، اپنے جماعت سے مل کے دوبارہ حملہ اور ہونا ہے، تو اس صورت میں یہ پیچھے جانا جائز ہے، باقی جان بچانے کے لیے میدان جنگ سے بھاگنا حرام ہے۔ اور حرام کی یہاں پہ سزا کیا ہے؟ اللہ فرماتے فقط باء بغضب من اللہ، اور وہ اللہ تعالیٰ کی غضب میں گرفتار ہوا جو میدان جنگ سے بھاگ اپنی جان بچانے کے لیے، ومأواہ، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المصیر، اور وہ بہت بری جگہ ہے۔ یہاں پہ ذہن میں رکھے بیٹا جی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جہنم کے لیے خود فرمایا کہ وبئس المصیر، وہ بہت بری جگہ ہے۔ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو بری جگہ کہہ رہا ہے تو یقیناً بری ہے، تو اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ کوئی ایسا عمل نہ کرے جو اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے خلاف ہو، تاکہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب نہ بنے اور ہمارا ٹھکانہ جہنم نہ قرار پائے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پہ عمل کریں، اور ہم اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں، جہنم سے پناہ مانگے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت بھی کرے اور ہمیں جنت نصیب عطا فرمائے۔ آگے آیت کریمہ میں جو آ رہی ہے، یہ اس میں ایک واقعہ ہے جو میدان بدر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ وہ بیان فرما رہا ہے۔ یاد رکھیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کا گروہ لے کر کفار کے آمنے سامنے ہو گئے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نے اپنے ہاتھ مبارک سے مٹی اٹھا کر اس میدان جنگ سے، جو آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ وہ ریتیلی زمین تھی، تو چھوٹے چھوٹے کنکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کے ہاتھ میں آ گئے، ایک مٹی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے لشکر کی طرف وہ مٹی پھینک دی۔ جب وہ پھینک دی تو اس میں معجزہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر ایک کنکر کو، کفار کا جو 1000 کا لشکر موجود تھا میدان بدر میں، تو وہ ہر ایک کنکر کفار کی آنکھ میں پہنچا دیا، جس سے وہ بڑے تکلیف میں مبتلا ہو گئے اور وہ اپنی آنکھیں ملتے رہیں، جس میں اللہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم بھی دیا تھا، اور مسلمانوں نے بھی چونکہ جہاد کے لیے تیار تھے، مضبوط تھے، انہیں اللہ تعالیٰ کی مدد دیکھی تھی، وہ خوش تھے، یقین ان کو خوشی مل گئی تھی، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نے بتایا تھا رات کے وقت جب خواب سے اٹھے، انہوں نے خواب دیکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بشارت دی ہے، اور بعض وقت میں تو یہ بھی آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے میدان میں باقاعدہ نشانات لگائے تھے کہ یہ ابو جہل کی قتل گاہ ہے، یا فلانی کی قتل گاہ ہے، یا فلانی کی قتل، اس طرح ہی ہوا تھا۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو یقیناً کفار وہیں پر ہلاک ہو گئے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جگہ بتائی تھی۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس واقعے کا ذکر کر رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نے جو کنکریاں پھینکی تھی وہ تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے پھینکی ہے، کیونکہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اندر جو طاقت ہے کفار کے آنکھوں میں جو پہنچانا تھا وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طاقت تھی۔ دراصل ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کا تھا، لیکن طاقت اللہ تعالیٰ کی۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ وہ ذرا یاد کروا رہا ہے، دیکھیں فلم پس نہیں تقتلوہم، تم نے قتل نہیں کیا ان کو،
वलाकिन अल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला ने कतलहुम, उनको कत्ल किया। क्योंकि जो अल्लाह ताला ने फरिश्ते भेजे थे मुसलमानों को जो ताकत दी तो अल्लाह ताला ही की ताकत थी, तो अल्लाह ताला ने इन कुफार को मौत दे दी। इसलिए अल्लाह ताला यहाँ फरमाए फलम तक़्तुलूहुम, बस तुम लोगों ने कत्ल नहीं किया उनको, वलाकिन अल्लाह कतलहुम, लेकिन अल्लाह ताला इनको कत्ल किया। वमा रमैता इज़ रमैता, वमा और नहीं, वमा रमैता और नहीं फेंकी आपने, इस जब रमैता फेंकी आपने, वलाकिन अल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला ने रमा फेंकी। क्या फेंकी? वो कंकरियाँ फेंकी, जो आपको मैंने पहले बताया था कि मैदान जंग में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कंकरी बड़ी मुट्ठी कुफार की जानिब फेंक दी, जिससे कुफार देखने से महरूम हो गए, क्योंकि हर एक काफिर की आंख में वो कंकरी पहुंच गई थी। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया फलम तक़्तुलूहुम, बस आप लोगों ने कत्ल नहीं किया उनको, वलाकिन अल्लाह कतलहुम, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको कत्ल किया। वमा रमैता इज़ रमैता, और आप सल्लम ने नहीं फेंकी इज़ जब रमैता फेंकी, वलाकिन अल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला ने रमा फेंकी वो कंकरिया। वलियुबलिया, और ताकि आजमाए अल मुमिनीना, मोमिनों को, मिनहु, इससे, बलाअन, खूब आजमाए, हसन, अच्छी तरह, अल्लाह ताला ताकि मोमिनों को अच्छी तरह से आजमा ले। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, समीउन अलीम, अल्लाह ताला सुनने वाला है और जानने वाला है। आज के लिए यहाँ इतना काफ़ी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको मज़ीद बताएंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आखिरत करीमा में कुफ़ार यानी अबू जहल की एक दुआ का जिक्र है, जो इंशाल्लाह इसको सीखेंगे। लेकिन आज के लिए इतना काफ़ी है। आज जो हमने सीखा है आप सल्लम का मौज़ा, और अल्लाह ताला ने जो हम मुसलमानों का कमात दिए थे कि मैदान जंग से भागना नहीं है। जिहाद की सूरत में जो इंसान मैदान जंग से भागेगा तो उसका ठिकाना जहन्नम है, जो बहुत बुरी जगह है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।